सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 21 की जाए। सेनेट में तरमीमी बिल पेश, अपोजिशन की बिल की मुखालिफत, नो के नारे। वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि बिल पढ़े बगैर नो कर देना दुरुस्त नहीं। PTI की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से 10 जज बढ़ाने की दरख्वास्त आई है। सेनेटर अली जफर ने कहा कि हम जुडिशल कू नहीं करने देंगे, 7 जजेस की बजाय 2 जजेस बढ़ाने के लिए हम तैयार हैं। चेयरमैन सेनेट ने तरमीमी बिल 2024 मुतल्लिका कमेटी के सुपुर्द कर दिया। तहरीक इंसाफ का अदलिया से मुताल्लिक कानून साजी की मुखालिफत का फैसला। बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं, हमारा कोई रुकन ऐसी कानून साजी के लिए वोट नहीं करेगा। तमाम अरकान को 63A के तहत हिदायत जारी कर दी गई। मुज़ाकरात से मुताल्लिक हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है। सियासी जमातों से बातचीत के लिए मैंडेट महमूद अचकज़ई के पास है, वो कोई तजवीज़ लाए तो मुशावरत करेंगे। तहरीक इंसाफ NRO मांग रही है, हमें ताना देने वाले NRO के लिए तरले मिन्नतें कर रहे हैं। जब तक 9 मई का हिसाब नहीं होगा मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल बोले, बानी PTI फौज से मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। महमूद अचकज़ई से पूछ लें क्या वो फौज से मुज़ाकरात करेंगे। कौमी असम्बली ने टेली कम्युनिकेशन एपलेट ट्राइब्यूनल बिल की मंजूरी दे दी। निजकारी कमीशन तरमीमी बिल भी मंजूर। एस्टेब्लिशमेंट समेत सबसे मुज़ाकरात करूंगा। अपोजिशन रहनुमा महमूद अचकज़ई का ख्वाजा आसिफ को जवाब, बोले इस मुल्क को बहरान से निकालना है। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी समेत सारी जमातें आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती चाहती हैं। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, बानी PTI ने पहले NRO लिया, ना अब लेंगे। हमारे अरकान के नोटिफिकेशन से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन को खत लिखा गया या नहीं, वाज़ेह किया जाए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा मुद्दत मुलाजमत में तोसी नहीं चाहते, इस पर बार बार बात करना गैर जरूरी है। वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, चीफ जस्टिस ने मुझे और अटॉर्नी जनरल से साफ साफ लफ्जों में कहा उन्हें तोसी नहीं चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की तोसी की बात छोड़ देनी चाहिए, मीडिया किसी और मौजू पर बात करे। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास रवां हफ्ते बुलाए जाने का कवी इम्कान। ज़राए के मुताबिक आइंदा पीर से पहले अहम कानून साजी मुकम्मल कर ली जाएगी। कानून साजी कवायद मुअत्तल करके मंजूर कराने पर गौर। हुक्मरान इत्तेहाद की अपने अरकान कौमी असम्बली और सेनेटर्स को इस्लामाबाद में रहने की हिदायत। महंगाई 3 साल की कम तरीन सतह पर आ गई। अगस्त में महंगाई की शरह 9.6% रही। अक्टूबर 2021 के बाद पहली बार महंगाई सिंगल डिजिट रही। इदारा शुमारियात के मुताबिक माहाना बुनियादों पर महंगाई में 0.4% इजाफा रिकॉर्ड। शहरों में महंगाई की शरह 11.7%, देही इलाकों में 6.7% रही। अगस्त में बिजली, गैस और पानी के निर्खों में 22% का नुमाया इजाफा हुआ। महंगाई की शरह कम होना हुकूमती इक़दामात की अक्कासी है। 3 बरस में महंगाई की कम तरीन शरह का सहरा हुकूमती मुआशी टीम के सर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, अगस्त में अफराते ज़र में कमी वज़ारत ख़जाना की इकनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के ऐन मुताबिक है। मुआशी माहिरीन की जानिब से सितंबर में अफराते ज़र की शरह में मज़ीद कमी की पेशगोई कौम के लिए खुशखबरी से कम नहीं। मुआशी टीम की शबाना रोज़ मेहनत की बदौलत मईशत मुस्तहकम हुई। सरकारी महकमों में 1 साल के दौरान 1504 अरब रुपए की गलत अदायगियों और गबन का इंकशाफ। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने माली साल 2023-24 की ऑडिट रिपोर्ट्स कौमी असम्बली में पेश कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी हुकूमत के 62 महकमों की 2110 फॉर्मेशंस का ऑडिट किया गया। कमजोर अंदरूनी कंट्रोल के 97 अरब के 61 केसेस की निशानदही। सप्लीमेंट्री ग्रांट सिर्फ पार्लियामेंट की मंजूरी से जारी करने की सिफारिश। गबन केसेस तहकीकाती एजेंसियों को भेजने पर जोर। हुकूमत और यूटिलिटी स्टोर्स मुलाजमीन में मुज़ाकरात कामयाब, धरना खत्म। वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार राना तनवीर की यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन को बंद न करने की यकीन दहानी।
کہا یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش کا کوئی منصوبہ زیر غور نہیں، تنظیم نو کے مختلف آپشنز پر کام ہو رہا ہے، تمام فیصلے اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے ہوں گے، ملازمین کے مفادات کا تحفظ کیا جائے گا۔ پی ڈبلیو ڈی ملازمین نے حکومت سے مذاکرات کے بعد ایک دن کے لیے احتجاج مؤخر کر دیا۔ پی ٹی آئی ایم پی اے فضل الہی کا حامیوں کے ساتھ پشاور میں گریڈ اسٹیشن پر دھاوا، رکن صوبائی اسمبلی اور مشتعل شہری رحمان بابا گریڈ اسٹیشن میں داخل ہوئے اور اپنے حلقے کے 4 بند فیڈر چالو کرا دیے۔ زبردستی فیڈر آن کرنے سے دیگر علاقوں کو بجلی کی فراہمی متاثر، پیسکو حکام کا قانونی کارروائی کا فیصلہ۔ سندھ میں 300 یونٹ تک بجلی مفت دینے کا پلان، پہلے مرحلے میں 2 لاکھ خاندانوں کو مفت سولر پینل دیے جائیں گے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی اجلاس میں اعلان، کہا 1-2 ماہ نہیں مکمل ریلیف دیں گے۔ سندھ میں الیکٹرک کیب سروس شروع کر رہے ہیں، منشیات کا خاتمہ ہماری اولین ترجیح ہے، بارشوں سے بڑا نقصان نہیں ہوا، حکومت ہر مسئلے کا خندہ پیشانی سے سامنا کر رہی ہے۔ پنجاب میں 5000 الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی، وزیر اعلیٰ پنجاب سے چین کی وہیکل کمپنی کے وفد کی ملاقات، مریم نواز کی الیکٹرک وہیکلز کی مینوفیکچرنگ کے لیے بھرپور تعاون کی یقین دہانی، پہلے مرحلے میں 1000 الیکٹرک بسوں سے پروجیکٹ شروع کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 9 جامعات کے وائس چانسلرز کی سلیکشن بھی مکمل کر لی۔ پی ٹی آئی کے بیرون ملک بیٹھے ڈیجیٹل دہشت گرد اپنی پارٹی رہنماؤں پر کھلے عام تنقید کرنے لگے۔ ایکس پر ہونے والی سپیس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب سے بیرون ملک بیٹھے انتہا پسندوں کی بدتمیزی، ڈیجیٹل انتہا پسند بیرسٹر گوہر، عمر ایوب اور علی امین گنڈا پور کی تذلیل کرتے رہے۔ انتشار پھیلانے والے تمام افراد کا تعلق بیرون ممالک سے ہے۔ نئے توشہ خانہ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 16 ستمبر تک توسیع، نیب کی جوڈیشل ریکارڈ طلب کرنے کی درخواست مسترد۔ نئے توشہ خانہ ریفرنس میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 6 ستمبر تک ملتوی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو ڈیالہ جیل میں لگنے والی احتساب عدالت میں پیش کیا گیا۔ مانسون کا نیا سپیل، برس پڑا اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، گجرانوالہ میں موسلادھار بارش، اٹک، ڈسکا، حافظ آباد، جہلم، بہاول نگر میں بادل برسے، مری، کہوٹا، کوٹلی ستیاں اور کردروا میں بادل برسے، قلات، زیارت، کوئٹہ، خزدار، لسبیلا میں بارش، پشاور، مانسہرہ اور مظفر آباد میں کالی گھٹائیں برسیں، کراچی میں آج سے شدید بارشوں کی پیشگوئی، ملک کے بالائی اور جنوبی علاقوں میں 4 ستمبر تک بارشیں متوقع، اسلام آباد، راولپنڈی، شیخ پورہ، قصور، سیالکوٹ، سرگودا کے نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ کراچی کی خستہ حال سڑکوں پر اپوزیشن کا سندھ اسمبلی میں توجہ دلاؤ نوٹس، بارشوں سے تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی تعمیر و مرمت کا ٹائم فریم مانگ لیا۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی نے جواب دیا، مانسون ختم ہوتے ہی سروے کرایا جائے گا، اس کے بعد سڑکوں کی تعمیر شروع ہوگی۔ امن و امان کی صورتحال کے سوال پر وزیر داخلہ ضیاء النجار نے کہا کہ کشمور اور شکارپور میں 2 ماہ کے دوران متعدد خطرناک ڈاکو مارے گئے۔ امیر بالاز ٹیپو کے قاتل کے مبینہ ملزم تیفی بٹ کا بہنوئی فائرنگ سے قاتل، لاہور کینال روڈ پر گاڑی کو فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا۔ تیفی بٹ کی بہن شدید زخمی، گاڑی میں موجود جاوید بٹ کی بیٹی محفوظ رہی۔ پولیس نے جائے وقوعہ سے شواہد جمع کر لیے، حملہ آوروں کی تلاش جاری۔